सर, फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर ने भी बड़े वाज़ेह अल्फाज में कहा कि प्रॉक्सीज, फेक न्यूज़ और प्रोपेगेंडा पाकिस्तान को नुकसान नहीं पहुंचा सकते। आपके ख्याल में आज की जंग में, आज के दौर में इंफॉर्मेशन वॉरफेयर कितनी खतरनाक हो चुकी है और दिफाई तौर पर इसका तोड़ कैसे किया जा सकता है? देखिए, ये खतरनाक तो है क्योंकि ये इंफॉर्मेशन ईरा जब से शुरू हुआ और जिस तरह से अब डिपेंडेंसीज हो गई हैं डिजिटलाइजेशन पे, सोशल मीडिया का एक रोल है, एक आउटरीच है। ये सारी चीज़ें अपनी जगह पे रोल तो प्ले करती हैं। वो बेशक एक जो है साइबर डोमेन में हो या डिजिटल डोमेन में हो, लेकिन हमें क्या करना है, हमें सबसे पहले तो अपने लोगों को इस चीज़ के ऊपर जो है सेंसिटाइज करना है। हमें अपने लोगों को ये बावर कराना है कि हमें किसी दुश्मन के हाथों में आलाकार नहीं बनना, कि हम जो चीज़ आए या हमें कहीं मिले हम उसको आगे बगैर तहकीक किए उसको फॉरवर्ड कर दें। सबसे पहले तो हम अपने ऊपर ये चेक्स रखें। जब इंफरादी तौर पे लोगों पे चेक होगा तो वो जो है डिसइंफॉर्मेशन का जो फ्लो है, जो मल्टीप्लिकेशन इफेक्ट होता है, स्नोबॉल इफेक्ट होता है, वो आज स्लो डाउन हो जाएगा। तो दुश्मन का जो है प्रोपेगेंडा वो फिर उस तरह से नहीं फैलेगा जिस तरह वो फैलाना चाहते हैं। तो ये तो एक पहला चेक है। फिर गवर्नमेंट के डिफरेंट अदारे जो हैं जिनका ये मैंडेट है, वो भी इस चीज़ को बोथ थ्रू सॉफ्ट और हार्ड मेथड से वो इस चीज़ को जो है वो इसका इफेक्ट जो है वो कंट्रोल करते हैं। तो जैसे हमारी अवेयरनेस होती है और कमिटमेंट होती है, तो हमारे यहाँ टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करना और वो स्किल सेट हमारे लोगों का बहुत ज़बरदस्त है। आपने देखा पिछली जंग में जो हमारे बच्चों ने साइबर डोमेन में इंडिया जैसे मुल्क को जो है पैरालाइज कर दिया, जिनके बारे में सोचा जाता था कि वो सारी दुनिया की जो है आईटी को कंट्रोल करते हैं। बिल्कुल सही। सर, ईरान अमेरिका की जंग के हवाले से बात करें तो हम ने देखा रिसेंटली रियाज, दोहा और अबू धाबी की जानिब से सदर ट्रंप को ईरान पर हमला मौखर करने के लिए कायल करना, क्या इस बात का इशारा है कि अब खलीजी ताकतें अमेरिका के दबाव से ज़्यादा ईरान के मुमकिना रिएक्शन से खौफजदा हैं? क्योंकि माजी के बरक्स इस बार गल्फ कैपिटल्स को ये एहसास हो चुका है कि किसी भी अमरीकी या इसराइली कार्रवाई का असल मैदान जंग खुद खलीज बन सकती है। क्या ये पहली बार नहीं कि खलीज अमेरिका से दूरी इख्तियार करना चाह रहा है? ऑब्वियसली वो जो कॉन्सिक्वेंसेस उसने फेस किए हैं, अब शायद उसको इस सबसे रियलाइज हो गया। जी बिल्कुल, रियलाइजेशन तो है, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि इन तमाम ममालिक में चूँकि शख्सी और ख़ानदानी हुकूमतें हैं, तो वो अपने इक़्तिदार को तूल देने के लिए वो बाज़-औक़ात ऐसे उनके फ़ैसले होते हैं जो शायद अवामी उमंगों के साथ इन सिंक नहीं होते। और फिर दूसरी बात ये है कि इन सब लोगों के, ये जो वहाँ के हुक्मरान हैं, इनकी इन्वेस्टमेंट सारी वेस्टर्न कंट्रीज़ में है और ख़ुसूसन अमेरिका और इंग्लैंड में। तो वो एक कोई अब्रप्ट पॉलिसी चेंज करके कोई ऐसा स्टेप लेके वो इस वक्त अमेरिका को या यूके को नाराज तो नहीं कर सकते, लेकिन वो अल्टरनेट अरेंजमेंट्स ज़रूर कर रहे हैं क्योंकि उनकी इस चीज़ का इदराक तो हो गया है कि अमेरिका के जो यहाँ पे सैटेलाइट्स थे और तकरीबन 30 से 35 हज़ार जो इस पूरे खिते में ट्रूप्स और एसेट्स हैं उनके मल्टी बिलियन डॉलर जिस पे स्पेंड हुए हैं, वो अपनी हिफाजत नहीं कर सके ईरानी मिसाइल के सामने, तो उन्होंने इनको क्या प्रोटेक्ट करना है। और वैसे भी गिवन ए चॉइस अमेरिका हमेशा इजराइल के ऊपर अपने एसेट या अटेंशन डाइवर्ट करेगा बजाय अरब मुल्कों को तहफ़्फ़ुज़ देने के। डेफिनेटली। तो सर, आप समझते हैं कि फिर मिडिल ईस्ट इज एंटरिंग अ पॉइंट ऑफ नो रिटर्न, या अब भी कहीं ना कहीं सफारतकारी, बैक चैनल डिप्लोमेसी और रीजनल कंसेंसस के जरिए एक बड़ी जंग को रोका जा सकता है? क्या आप पुरुमीद हैं? क्योंकि ईरान ने तो खलीजी ममालिक को इसराइल से ताल्लुकात पर बड़ी खुली धमकी दे दी है। उन्होंने कहा है कि हमारे सब्र की भी एक हद होती है। नहीं जी, ये ठीक है, दोनों तरफ से जो है ना रिटॉरिक्स और ये चीज़ें तो चलती रहती हैं और मेरा ख्याल है बैक चैनल डिप्लोमेसी अभी भी इन प्लेस है क्योंकि अमेरिका खुद चाहता है कि ये मसला कम से कम कुछ लंबे अरसे के लिए जो है वो स्टेबल हो जाए, अमन इस खत्ते में। तो मैं बड़ा पॉजिटिव हूँ इंशाल्लाह कि ये इन सारी नारेबाजी के बावजूद
ایک امن فارمولہ جو ہے وہ طے پا جائے گا، اور وہ اس وقت تک اس پہ عمل درآمد بھی رہے گا جب تک اسرائیل دوبارہ اس کو سیبوٹاج نہ کر دے۔ صحیح سر، ایک طرف پاکستان مشرق وسطی میں اہم اسٹریٹجک رول ادا کر رہا ہے، دوسری طرف بھارت اور افغانستان سے دہشت گردی اور دھمکیوں میں اضافہ ہو رہا ہے۔ کیا یہ محض اتفاق ہے یا پاکستان کو بیک وقت ملٹائی فرنٹ پریشر میں لانے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ کیا بھارت داخلی سیاسی فائدے یا خطے میں بدلتی جو پالیٹکس کے تناظر میں پاکستان کے خلاف کوئی محدود یا براہ راست جارحیت دوبارہ کر سکتا ہے؟ میرے خیال میں وہ شاید یہ حماقت ابھی نہ کریں، اور اس کے بجائے وہ جس طرح وہ خود بھی کہتے ہیں کہ آپریشن سندور کو انہوں نے جاری رکھے ہوئے ہیں، تو وہ یہ سب کنونشنل ڈومین میں اپنی پراکسیز کے ذریعے پاکستان کو انگیج رکھے ہوئے ہیں، اور وہ مزید اس کو اسی طرح کنٹینیو کریں گے، بجائے اس کے کہ وہ پاکستان کے ساتھ دوبارہ ایک ون آن ون کانفلکٹ اس میں کائنیٹک ایپلیکیشن میں انگیج ہوں۔ لیکن سر، بھارت تو بار بار یہ دھمکی دے رہا ہے کہ جی ہم پاکستان کا جغرافیہ ہی بدل دیں گے۔ یہ سب اہمگانہ باتیں ہیں، اور یہ جو ہے نا بالکل سیاسی بیان دینا میرا خیال ہے پروفیشنل سولجرز کا اور ملٹری آفیسرز کا کام نہیں ہے۔ ان کو اپنے حکومت کے جو ہیں سیاسی عزائم اور جو ہندواتا کی سپورٹ میں ان کو کم از کم جو ایک انٹرنیشنل نارمز ہوتے ہیں ملٹری لیڈرشپ کے، ایک دوسرے کی رسپیکٹ کے اور کنڈکٹ کے، اس بات سے قطع نظر کہ وہ اپنے اپنے ملک کا دفاع کرنا ہر ایک فوج کا ذمہ داری ہے، اور اس کے لیے ان کو اپنی جان بھی دینی چاہیے، لیکن اپنے انتہا پسند حکومت کے عزائم میں پارٹنر بننے کے بجائے ان کو اپنے پروفیشنل جو ان کی ڈیفیشنسیز ہیں اس کو امپروو کرنے پہ زور دینا چاہیے، تاکہ اگر وہ واقعی کبھی ان کو جنگ کرنی پڑے تو ان کو پھر پہلے کی طرح وہ ہزیمت نہ اٹھانی پڑے جس کی وجہ سے ابھی تک وہ جو ہے دنیا میں بدنام ہو رہے۔ بالکل، کیونکہ وزیر دفاع خواجہ آصف نے تو واضح الفاظ پہ کہا ہے کہ اس بار اگر بھارت نے کوئی چھیڑ چھاڑ کی تو اس کا جغرافیہ وہ ہم بدل دیں گے۔ اس وقت بھارت اندرونی اور بیرونی دونوں طرف سے بھی کمزور ہے، اگر کوئی جارحیت یا مس ایڈونچر کرتا ہے تو کیا یہ ممکن ہے کہ صرف خالصتان نہیں بلکہ آسام اور سیون سسٹر سٹیٹس بھی علیحدہ ہو جائیں؟ وہاں بھی اوبویسلی تحریکیں تو چل رہی ہے بڑے زور و شور سے۔ وہ جی بالکل، وہ ان کا ایک بڑا وولٹائل ایریا ہے، اور وہ دن بدن وہاں پہ حالات خراب ہی ہو رہے ہیں، لیکن میں نہیں سمجھتا کہ فوری طور پہ کوئی ایسی تبدیلی آئے گی، اور نہ بھارت ایسی کوئی حماقت کرے گا کہ جس سے ان کے اپنے مسائل میں اضافہ ہو۔ آلریڈی وہ بہت پریشر میں ہے، ہمارے ڈپلومیٹک جو سکسیس ہے اور ملٹری سکسیس جو اس سے پہلے ہمیں ہوئی اس کی وجہ سے وہ آلریڈی انڈر پریشر ہیں، تو اپنے لیے وہ مشکلات میں اضافہ نہیں کریں گے۔ وہ بڑے کائیاں اور میرا خیال ہے آلدو نیگیٹیولی لیکن ہیں سمجھدار لوگ۔ ٹھیک سر، جس طرح اس وقت پاکستان کو چین، خلیجی ممالک اور بعض عالمی قوتوں کی سفارتی اور دفاعی سپورٹ حاصل دکھائی دے رہی ہے، کیا یہ وہ موقع ہے جب پاکستان افغانستان میں موجود دہشت گرد نیٹ ورکس کے خلاف فیصلہ کن ایکشن لے سکتا ہے؟ اب یہ اس کا انحصار اس چیز پہ ہوگا کہ جن ممالک کی آپ بات کر رہی ہیں، اور بالخصوص اس میں سے چائنا، وہ کتنا ولنگ ہے اپنا مسل ایگزرٹ کرنے میں، کیونکہ چائنا کے وہاں بہت اسٹیٹ ہیں، اور افغانستان میں امن مشروط ہے اس کے پاکستان سے تعلقات، اور یہ اگر دونوں چیزیں نہیں ہوتی جو ایک دوسرے کے ساتھ ڈائریکٹلی پروپورشنیٹ ہیں، تو سینٹرل ایشیا تک چائنا کی ایکسیس جو ہے وہ کمپرومائز ہوتی ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ اگر چین تھوڑا مزید پریشرائز کرے تو چیزیں بہتر ہو جا سکتی ہیں۔